आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए सबक नंबर 17 में आपको खुश आमदीद। आज के सबक में हम नज़ुल कुरान का मकसद पढ़ेंगे। उसके अलावा ग्रामर में फेल अम्र और नहीं के कुछ नए इशारे करेंगे, कुछ नए सीगे देखेंगे। और आज के सबक में 14 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 1040 बार आए। और इंशाल्लाह ताला आज के सबक के अख्ताम तक हम 208 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 39,571 बार आए हैं। और उसके बाद हमारा जो टारगेट है वो 2000 से भी कम अल्फाज रह जाएगा। टोटल हमारे 41,111 अल्फाज हमने इस कोर्स में सीखने हैं। नमाज के हिस्से मुकम्मल हो चुके हैं। अब कुरान से मुतालिक कुछ अहम बातें, इसलिए कि इस कोर्स पर हमने रुकना नहीं है बल्कि अब कुरान को समझने की तैयारी करनी है। ये एक बुनियाद थी आपको कुरान की तरफ, कुरान के साथ जोड़ने के लिए, कुरान को समझने का सफर शुरू करने के लिए। अब आपने इस सफर में आगे बढ़ना है, कुरान समझने की तैयारी करनी है। सबसे पहले आज के सबक में हम पढ़ेंगे कुरान के नाजिल होने का मकसद। सबक नंबर 18 में कुरान आसान और उसका सीखना बेहतरीन काम है, ये हम देखेंगे। सबक नंबर 19 में सीखने के तरीके होंगे। और सबक नंबर 20 में हम देखेंगे कि हमने कितना कुरान को सीखा है। सबसे पहले आज के सबक में हम कुरान के नाजिल होने का मकसद हम देखते हैं। सूरह साद की आयत नंबर 29 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. किताबुन किताब है, अनजलनाहु नाजिल किया हमने उसे, इलैका आपकी तरफ, मुबारकन मुबारक है, लियदब्बरु ताकि वो सब उस पे तदब्बुर करें, उस पे गौर व फिक्र करें, आयाती ही उसकी आयात पर, वली यतजक्करा और ताकि वो तजक्कुर करें, उलुल अलबाब कौन, जो कि अकल वाले हैं। अब इसमें लियदब्बरु और लियतजक्करु में जो लामजर ली है ना, हमने ली का पहले मतलब पढ़ा था लिए, यहां पर जो मतलब आ रहा है वो है ताकि। ये आपने याद रखना है कि ताकि, और ये यदब्बरु और यतजक्करा जो है ये बेसिकली फेल मुदारे है। और फेल मुदारे से पहले अगर लाम होगा, लामजर ली या लामजर ला होगा, तो वो उसको वो ताकि के माने में देंगे। मकसद नजूल असल में है क्या? कुरान मजीद का मकसद नजूल तदब्बुर उसकी आयात पर, ये बताया गया कि लिए तदब्बरु आयात ही उसकी आयात पर, यानी अरबी आयात पर। कुरान की अरबी समझना जरूरी है और आसान भी है। ये अल्लाह ताला ने खुद कुरान में फरमा दिया कि हमने इसको जिक्र के लिए आसान कर दिया। और तदब्बुर की वजह से इसकी अरबी जानना भी जरूरी है। कुरान करीम का तर्जमा जो है वो उसकी आयात पर तदब्बुर नहीं करवा सकता। किस तरह से? मिसाल के तौर पे हम इसे इंसानी कलाम का एक तर्जमा देखते हैं। एक शेर है, कैसे कैसे ऐसे वैसे हो गए, ऐसे वैसे कैसे कैसे हो गए। अब जब हम इस कलाम का तर्जमा नहीं कर सकते तो ये कैसे मुमकिन है कि अल्लाह ताला के कलाम का जो तो हमारी जुबान में भी नहीं है, हम उसका तर्जमा करके उसका मतलब समझ सकते हैं। आपने कुरान करीम के 100 तर्जमे भी पढ़ लिए तो आपने आम मानों में कुरान मजीद नहीं पढ़ा। मिसाल के तौर पर कलाम इकबाल, अगर आपने वो जिस जुबान में आया है अगर आप उसी जुबान में उसको पढ़ते हैं तो आपको समझ आती है, वरना उसकी आपको समझ नहीं आती। इवन आप उसकी उर्दू में भी जो अल्लामा इकबाल का कलाम है उस पे भी आपको गौर व फिक्र करने के लिए आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, हालांकि हमारी जुबान उर्दू है। और कुरान पाक तो सिर्फ अरबी कुरान करीम है, यानी जो अरबी में नाजिल किया गया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप अगर आप तर्जुमा या अरबी नहीं सीखते तो उसके सवाब की नफी नहीं। जो हर हर्फ पे 10 नेकियों का सवाब है वो तो मिलेगा ही। और ना इस तर्जमे की कदर का मुक्ति ये कहेंगे तर्जमा जरूरी ही नहीं है, ऐसा भी नहीं है, बल्कि हम तर्जमे से ही सीखेंगे। और तर्जमा हमारे लिए एक पुल की तरह काम करेगा, मगर तर्जमा मंजिल नहीं है। कि यानी अगर आपने तर्जमा सीख लिया है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने कुरान सीख लिया, बल्कि उस पर गौर व फिक्र करके ही आप कुरान सीख सकते हैं। और उसके लिए कुरान की अरबी को समझना बहुत जरूरी है।
عربی آیات کا جو خاص اثر ہے یہ ہم سب جانتے ہیں، ہر حرف پر 10 لکھے، یہ بھی ہم سب کو معلوم ہے۔ اور بعض صورتوں اور آیات کے کئی خاص اثرات ہیں، کچھ ہم نے اس کورس میں بھی پڑھی ہیں، جیسے سورہ فلق اور سورہ ناس کے بارے میں، کہ وہ جادو، حسد اور اس طرح کے تمام جو ہیں شر ہیں، ان سے بچنے کے لیے ہمیں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ اور ایک نورانی وولٹیج ایسا قرآن کو جب آپ عربی میں پڑھتے ہیں، چاہے آپ کو سمجھ نہ بھی آ رہی ہو، تب بھی آپ کا دل جو ہے وہ آپ کے ایک طرح روشن ہونا شروع ہو جائے، ایک نورانی وولٹیج آپ کے دل میں اتر جاتا ہے۔ لیکن جب آپ اس کو سمجھ کر اس پہ غور و فکر کرتے ہیں تو وہ جو نورانی وولٹیج ہے وہ بہت زیادہ، کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ قرآن کے نازل کرنے کا مقصد، کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ۔ کتاب، کتاب اسم نکرہ ہے، جب تنوین آ جائے گی، دو پیش آ جائیں گے، تو وہ اسم نکرہ یعنی عام اسم ہوگا، اس کی جمع ہے کتب، کتاب کی جمع ہے کتب۔ کتاب انزلنا، انزلنا اور ہو، اور یہ انزلنا وہی نا وہی والا ہے، ہم والا، جو ہو، ہم کا، یہ کم، نا والا ہم نا تھا نا، وہی والا نا، ہم انزلنا، ہم نے اتارا، ہم نے نازل کیا، ہو اس کو، کس کو؟ کتاب کو جس کی پہلے بات ہو رہی ہے۔ الیکا، الا طرف، ہم نے حروف جار میں پڑھا ہے، الا طرف، کا آپ کی، آپ کی طرف، یہ والا کا، الیکا آپ کی طرف، الیکا ہم نے ٹیبل میں بھی پڑھا ہے، الیہم الیہی الیہم الیکا، یہ وہی الیکا آپ کی طرف، مبارکن برکت والی ہے، جسے ہم کہتے ہیں نا عید مبارک، یہ عید آپ کے لیے برکت والی ہے، جو کسی بھی چیز کی مبارکباد دیتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ کے لیے وہ برکت والا ہو۔ اور مبارک کا جو کاف ہے نا، یہ کبھی بھی علیحدہ نہیں ہوتا، مبارک کا ہی حصہ ہے، مبارک، مبارکن برکت والی ہے۔ اب یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے جس کو اللہ نے آسمان سے اتارا ہے۔ برکت کے معنی ہے نعمت کا ملنا، قائم رہنا اور بڑھتے رہنا، یعنی زیادہ ہوتے رہنا۔ اور یہ وہ زیادتی یا مدد ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی، لیکن ہم اس کو محسوس کر سکتے ہیں۔ برکت عام طور پہ سمجھاتا ہے کسی نعمت کا زیادتی، نہیں، یہ نعمت کا ملنا، قائم رہنا اور بڑھتے رہنا، یعنی زیادہ ہوتے رہنا، لیکن اس طرح سے زیادہ ہونا کہ وہ ہمیں بظاہر نظر نہیں آئے گی، لیکن اس میں محسوس ہوگا کہ ہمیں یہ بڑھ گئی ہے۔ اب اس قرآن کی برکت کا یہ عالم ہے کہ جس مہینے میں یہ اترا وہ بہترین مہینہ بن گیا، یعنی رمضان المبارک۔ جس رات یہ اترا، صرف اس کے اترنے سے وہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہو، یعنی ليلۃ القدر۔ تو سوچئے کہ خود قرآن کتنی برکت والا ہے کہ جس مہینے میں اترا وہ مہینہ سب سے افضل ہو گیا، جس رسول پر اترا وہ سب سے افضل رسول بن گئے، سردار الانبیاء بن گئے، اور جس شہر میں اترا وہ قیامت کے لیے بہترین اور امن والا شہر قرار پایا۔ اس کتاب نے دنیا کی تاریخ بدل دی، اور جن لوگوں پر اترا ان کی زندگیاں بدل دی، یعنی صحابہ کرام رضی اللہ عنہ۔ ہم اگر اسلامک ہسٹری پڑھیں تو ہم اور ہمیں سے بہت سارے لوگوں نے اسکول کالجز میں پڑھی بھی ہے، تو ہم یہ جانتے ہیں کہ ان کی زندگیاں ٹوٹلی بدل گئی، کیا سے کیا ہو گئی، اور وہ صرف ایک 100 سال کے اندر دنیا کی سپر پاور بن گئے، اور علم و اخلاق کے ماڈل بن گئے۔ اور وہ ان سپر پاور سے بہت آگے تھے جو آج کل کی سپر پاورز، یعنی امریکہ، رشیا، اسرائیل وغیرہ، ان سے بہت آگے گئے۔ اب پورے 1000 سال تک، یعنی تقریباً اس وقت تک جب تک مسلمان کچھ حد تک ہی صحیح قرآن سے جڑے رہے، تو علم اور عمل کے میدان میں ساری دنیا والوں سے آگے ہی رہے۔ جب اس کے بعد مسلمان قرآن سے دور ہو گئے، تو اب آپ کے سامنے ہے مسلمانوں کی حالت کیا ہے۔ اب دنیا میں سب سے کمزور قوم، اکثریت ہونے کے باوجود سب سے کمزور قوم جو ہے وہ مسلمان۔ پریکٹس کیجئے، کتاب انزلناہ الیک مبارک، یہ کتاب ہم نے اتارا ہے اس کو آپ کی طرف، برکت والی ہے۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ کی۔ انزلناہ کا معنی بتائیں، ابھی ہم نے پڑھا ہے چیٹ باکس میں۔ جی شمیم، بالکل ٹھیک لکھا آپ نے، ہم نے نازل کیا اسے۔
जी आमना, आप भी बिल्कुल ठीक लिख रही हैं। ली यदब्बरु आयातिही। ली, मैंने आपको बताया कि यहाँ पर ली जो है वो ताके के मानी में आया है। यदब्बरु, ताके वो गौर करे, ताकि वो गौर करे। ली यदब्बरु, ली और यदब्बरु दो टुकड़े होंगे। ली, ताकि यदब्बरु वो तदब्बुर करें, वो गौर करें। किस पर? आयाती ही, आयत कहते हैं, कुरान की आयत को भी कहते हैं और निशानी को भी कहते हैं, इसकी जमा आयात है। आयाती ही, उसकी, किसकी? कुरान की, जिसके बारे में पहले बात हो रही है कि वो किताब जो हमने नाजिल की मुबारक है, आपकी तरफ नाजिल की वो मुबारक है, ताकि वो गौर करे। कौन गौर करे? वो आगे बात हो रही है, ताकि वो गौर करे आयाती ही, इसकी आयात पर, यानी इस किताब की आयात पर। वली यतज़क्कर, और ताकि नसीहत पढ़े। वा और ली, ता, ताकि, और यतज़क्कर नसीहत पकड़े। तजक्कुर से है। तदब्बुर और तजक्कुर हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। तजक्कुर कहते हैं नसीहत पकड़ना, किसी चीज के से नसीहत हासिल करना। और ली, ताके के लिए। अब यहाँ पे आप देखिए, ली जो है वो ली यदब्बरु और ली यतज़क्करु दोनों के साथ ताके के माने में आया है, ठीक है। उलू, उलू या उली, उली जो है वो वाहिद है और उलू उसकी जमा है। वाले, हम कहते हैं ना अकल वाले, दीन वाले, उसके अलावा बहुत सारी चीजों के साथ हम वाले का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना। तो वाले, अलबाब, लुब, लुब कहते हैं अकल को, और अलबाब उसकी जमा है। उलूल अलबाब, अक्ल वाले, यानी कौन नसीहत पकड़े और कौन उस पर गौर करें और कौन नसीहत पकड़े? उलूल अलबाब, अक्ल वाले। प्रैक्टिस कीजिए। लियतदब्बरु आयातिही वलियतज़क्कर उलूल अलबाब। अगले 15 सेकंड आपके लिए। अब देखते हैं तदब्बुर और तजक्कुर क्या है। हमने ये तो देख लिया कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया है कि कुरान को हमने इसलिए नाजिल किया है कि उस पे अकल वाले जो है उस पे तदब्बुर और तजक्कुर करें। तदब्बुर कहते हैं किसी चीज पे गौर करना, और तजक्कुर कहते हैं नसीहत हासिल करना। और नसीहत इस तरह से हासिल करना कि अपनी जिंदगी में उसकी बातों पर अमल करना, ताकि दुनिया और आखिरत की सारी बरकतें हासिल हो जाएं। तजक्कुर के लिए भी तदब्बुर बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आप गौर नहीं करेंगे, आप समझेंगे नहीं, तब तक आप तजक्कुर कैसे हासिल कर सकते हैं? अब तदब्बुर क्या और कैसे? तदब्बुर गौर करना। अगर आप अखबार पढ़ते हैं, अखबार पढ़ने के लिए तदब्बुर की जरूरत नहीं है, उसके लिए सिर्फ आपको उर्दू या इंग्लिश पढ़नी आनी चाहिए। आप लोग उस पे आराम से उसको पढ़ सकते हैं, सब लोग, ठीक है। लेकिन क्या आप साइंस या मैथ्स की किताब इस तरह पढ़ सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। जब तक आपको कोई आपको उसके बारे में पढ़ाएगा नहीं, आपको समझाएगा नहीं, आप उस पर गौर और फिक्र नहीं करेंगे, आपको समझ नहीं आएगी, तब तक आप उस साइंस की किताब को नहीं पढ़ सकते या मैथ्स की किताब को नहीं पढ़ सके। गौर उसी वक्त कर सकेंगे जब वो समझ आएगी। और समझने के लिए तदब्बुर किया जाएगा। यानी सबसे पहले हम अरबी जुबान को समझेंगे, कुरान को समझेंगे, उसके बाद तदब्बुर यानी गौर करेंगे। खुद से गौर करना जरूरी है। और उसके लिए कुरान को जिंदगी में लाना है। किस तरह से कुरान को हम जिंदगी में कैसे ला सकते हैं? इसके लिए हम पहले कुरान से ताल्लुक को समझ लें। कुरान से हमारा जो ताल्लुक है ना, वो जुड़ेगा तो हम उसको जिंदगी में लाएंगे। और वो ताल्लुक कैसे जुड़ना चाहिए? कुरान से ताल्लुक जोड़ने के लिए चार चीजें अहम है। रास्त यानी डायरेक्ट, शख्सी यानी पर्सनल, तयशुदा यानी प्लान्ड, मुतल्लिक यानी रेलिवेंट। रास्त, डायरेक्ट। कुरान अल्लाह की किताब है, अल्लाह का कलाम है, ये कोई बेजान किताब नहीं, ये जिंदा किताब है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब हम इसको पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला देख रहा होता है कि मेरा बंदा पढ़कर क्या करता है। दुनिया की और कोई किताब आप उठा लें, जब आप उसको पढ़ रहे होंगे तो क्या उसके राइटर को ये पता होगा कि आप पढ़ रहे हैं? हाँ, ये तो हो सकता है किस तरीके से रेटिंग वगैरह की तरह से बाद में उसको पता चल जाए कितने लोगों ने पढ़ा है। लेकिन क्या उस वक्त उसको पता होगा कि ये बंदा मेरे ये वाली किताब का ये वाला सफा पढ़ रहा है? ऐसा मुमकिन ही नहीं है। लेकिन कुरान ऐसी किताब है, ऐसी जिंदा किताब है, क्योंकि वो अल्लाह का कलाम है।
हम जिस वक्त उसका जो सफा पढ़ रहे थे, अल्लाह ताला हमें देख रहा होता है, अल्लाह ताला को पता होता है कि हम पढ़ रहे हैं, और वो देखता है कि बंदा जो है वो पढ़कर क्या करता है। और जब हम उसको नमाज में इमाम से सुनते हैं तो अल्लाह ताला देख रहा होता है कि मेरा बंदा सुनकर क्या करता है। पूरे इखलास से पढ़े या सुने तो फिर अल्लाह हमें हिदायत के रास्ते समझाता है, और ये हिदायत की किताब है। अब देखिए, हम करेंगे तो तब कुछ ना, जब हमें समझ आ रही होगी। जब हमें समझ ही नहीं आ रही तो हम कैसे हमें करेंगे कुछ। तो अल्लाह ताला जब हमें देख रहा है, ये हमारा कुरान से डायरेक्ट यानी रास्त ताल्लुक है, कि जब हम उसको पढ़ते हैं तो अल्लाह हमें उसका देख रहा है। इसलिए कुरान को समझना जरूरी है, कि कुरान पढ़कर अल्लाह अल्लाह ने देखना है कि हम कुरान पढ़कर उस पर उसके मुतालिक क्या करते हैं। उसके बाद शख्सी यानी पर्सनल, जो आयत भी हम पढ़ें या सुने, इस एहसास के साथ कि ये मेरे लिए, ये बहुत जरूरी है। कुरान की हर आयत जो है वो मेरे और आपके लिए पर्सनल आयत है। ना कि हम ये सोचें कि फला, जैसे आजकल बहुत कॉन्सेप्ट है ना कि फलां जो चीज है वो तो उस जमाने में के लिए थी। नहीं, कुरान अगर उस सिर्फ उस जमाने के लिए होती तो कुरान आखिरी किताब ना होती। इससे पहले जितनी किताबें थी वो उस जमाने के लिए थी, इसलिए उनके बाद किताबें हैं। लेकिन कुरान आखिरी किताब इसलिए कि ये क्यामत तक के लिए, ये आपके और मेरे सबके लिए। ना कि ये समझा जाए कि फलां आयत काफिरों के लिए, फलां मुशरिकों के लिए, फलां मक्के मुनाफिकों के लिए और फलां मदीने के मुसलमानों के लिए। ऐसा नहीं है। कुरान की हर आयत मेरे और आपके पर्सनल इसके लिए है, गौर के लिए। ये देखना है कि इसमें मेरे लिए क्या पैगाम हो सकता है, ये बहुत जरूरी है। और ये तभी पॉसिबल है जब हम उसको समझेंगे। पर्सनल की मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। ये मैंने खुद भी ये आजमाया है, और बहुत सारे लोगों ने मेरे से ये शेयर किया कि बार दफा ये होता है हम किसी हवाले से कोई बात कर रहे थे। जैसे फर्ज करें हमने सदके की बात की है, कोई भी बात हुई है सदके की। आप यकीन करें कि ये मैंने मैंने खुद भी आजमाया है, और मेरे साथ बहुत सारे लोगों ने, कि जब हमने ये बात की और उसी दिन हमने किसी क्लास में या खुद कुरान पढ़ते हुए ये उसके बारे में कोई ना कोई आयत पढ़ ली। इसी तरह से जायदाद में हिस्सा, या मतलब दुनिया का कोई भी काम ले लें, जब आप कुरान से जुड़ते हैं ना, तो जब आप उसके बारे में बात करते हैं या सोचते हैं तो अल्लाह ताला आपको उस दिन उससे मुतालिक कोई ना कोई आयत जो है वो किसी ना किसी हवाले से आपको जरूर दिखा देता है। ये इसीलिए पर्सनल ताल्लुक होना चाहिए। तयशुदा यानी प्लान्ड। हम बहुत से काम बगैर प्लानिंग के करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला की किताब से जुड़ने के लिए आपको प्लान बनाना होगा, तयशुदा करना होगा। इसको आपको पता होना चाहिए कि आपने ये करना है। दुनिया की हर चीज तकदीर के तहत है। और हम आमतौर पे कहते हैं, ये हम सब कहते हैं कि दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम। लेकिन हम अगर इसको इस तरह कहें कि आयत आयत पे लिखा है सुनने वाले का नाम, पढ़ने वाले का नाम, यानी आप जब वो आयत पढ़ते हैं ना, वो अल्लाह ताला ने उस वक्त आपके लिए प्लान कर दिया, तय कर दिया कि आपने उस वक्त ये आयत पढ़नी है और उस पर गौर करना है। अब आपने क्या प्लानिंग करनी है वो आप पर है, कि आपने उसकी प्लानिंग इस तरह से करनी है कि अल्लाह ताला की। जी शमी, मैं दोबारा से बता देती हूँ, इसके बाद अभी ये कंप्लीट कर लूँ फिर मैं आपको दोबारा से बता देती हूँ, ठीक है। चौथी बात है मुताल्लिक यानी रेलिवेंट। अब एक बात बताएं, अगर आप किसी बड़े आदमी के पास तालीम के मशवरे के लिए जाएं, तो क्या वो आपसे प्याज की कीमत के बारे में बात करेगा, या ये पूछ कहेगा कि आजकल गर्मी बहुत है। ये तो खैर हो सकता है, ये तो ऐसे नॉर्मल क्वेश्चन है। या आपसे पूछेगा, या आपसे बात करेगा कि आजकल फसल अच्छी हो रही है या नहीं। ऐसा तो नहीं होगा ना। जिसके पास आप जिस मकसद के लिए जा रहे हैं उसी के बारे में बात करेगा ना। अगर आप उससे अपनी फर्दर तालीम के बारे में बात करना चाह रहे हैं तो उस हवाले से बात करेगा। तो जब आप कुरान हिदायत के लिए पढ़ते हैं और सुनते हैं तो अल्लाह की तज़कीर यानी याद दहानी गैर मुतल्लिक कैसे हो सकती। ये तो हम पढ़ते ही अल्लाह के लिए, अल्लाह से हिदायत लेने के लिए। यानी मुझे ये सोचना है कोई भी आयत पढ़ते वक्त कि ए अल्लाह, आपने मुझे ये आयत आज ही क्यों सुनाई। ये आपने गौर करना है। हर आयत जो आप पढ़ें आपने गौर कीजिएगा। आप यकीन करें आपको समझ आएगी कि वो आयत अल्लाह ताला ने उस दिन आपको क्यों सुनाई है, क्यों पढ़ाई है। पहला पॉइंट मैं एक दफा रिपीट कर देती हूँ, सिस्टर शमीम कह रही है। पहला पॉइंट है रास्त यानी डायरेक्ट। कुरान अल्लाह का कलाम है, ये कोई बेजान किताब नहीं है। ये हम सब जानते हैं, और ये एक जिंदा किताब है। कैसे? इसलिए कि जब हम इसको पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला देख रहा होता है कि मेरा बंदा पढ़कर क्या करता है। और जब हम इसको नमाज में इमाम से सुनते हैं तो अल्लाह ताला देख रहा होता है कि मेरा बंदा सुनकर क्या करता है।
यानी डायरेक्ट अल्लाह हमें देख रहा है कि हम वो पढ़कर क्या कर रहे हैं। ठीक है। अब मसला क्या है कि हमें जब समझ ही नहीं आ रही कि हमें उसमें पढ़ा क्या, तो हम उस पर अमल कैसे करेंगे, या कुछ उसके बारे में कुछ भी एक्शन, जो रिएक्शन हमने देना है वो हम कैसे देंगे जब हमें समझ ही नहीं आ रही। इसलिए इसको समझे, पूरे इखलास से पढ़ें या सुने, तो फिर ही अल्लाह हमें हिदायत के रास्ते समझाएगा, क्योंकि ये हिदायत की किताब है। अब ताल्लुक मालूम हो गया। अब हम देखते हैं कि पहले मैंने कहा था तदब्बुर के लिए ताल्लुक, ताल्लुक हमने देख लिया, चार चीजें। हमें डायरेक्ट होना चाहिए, पर्सनल समझना चाहिए, प्लान्ड, और चौथी बात क्या थी, रेलिवेंट यानी मुतल्लिक। ये मैं आपको बार बार बता रही हूँ, ये आप खुद आजमा के देख लीजिएगा, ठीक है। अब तदब्बुर, बड़े बड़े स्कॉलर तो बहुत मुश्किल, बहुत बहुत कुछ करते होंगे इस पे तदब्बुर करने के लिए, लेकिन हम और मैं और आप एक आम इंसान है, हम अपने लिए यहाँ पे एक तदब्बुर का तरीका जो कि इस कोर्स में डिजाइन किया गया, हम उस पर बात करते हैं। सबसे पहले तदब्बुर के लिए क्या चीज जरूरी है? मुतालिया, पढ़ना। पहले आप पढ़ें, जिस आयत पे आपने गौर करना उसको पढ़ें। उसके बाद तसव्वुर करें। कैसे तसव्वुर करें? जैसे मैंने सबसे पहले सबक में कहा था कि जब आप औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, तो आप अपने आप को शैतान के हमलों में घिरा हुआ महसूस करें। तसव्वुर में जब आप रब्बुल आलमीन पढ़ें, तो कायनात की वुसअतों पे गौर करें। बहुत सी चीजें जो हर आयत में, हर लफ्ज में आप जब गौर करना शुरू करेंगे, तो आप बहुत सारी चीजें तसव्वुर कर सकते हैं। उसके बाद उसको फील करें, तसव्वुर, एहसास करें कि जो हो रहा है वो आप फील करें। ये नहीं कि आप कहेंगे ये बस, ये तो सिर्फ बातें, नहीं, वो आपको फील होना चाहिए कि ये जेन्युइन चीज है। ताल्लुक मालूम हो गया। तदब्बुर के लिए हमने तीन चीजें देख ली, मुतालिया, तसव्वुर और एहसास। ये हमारे आयत के जब पढ़ते प्रैक्टिस करते थे तो हम लिखा भी होता था कि एहसास, तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है। अब तदब्बुर और तजक्कुर के लिए चंद शराइत। सबसे पहली चीज, तवज्जो यानी कंसंट्रेट। तो कंसंट्रेशन बहुत जरूरी है। अगर आप साथ आपने अपने मोबाइल पे, तो आप ये क्लास ले रहे हैं, साथ आपने कुछ और खोला हुआ है, या आप टीवी चल रहा है, या आपके इर्द गिर्द बातें हो रही हैं, तो आपकी कंसंट्रेशन वो कभी भी नहीं हो सकती। कंसंट्रेशन, तवज्जो, चाहे आप 5 मिनट पढ़ें, लेकिन पूरी की पूरी तवज्जो आपकी उसकी तरफ होनी चाहिए। फहम यानी अंडरस्टैंड, उसको समझने की कोशिश करें। तसव्वुर करें, इमेजिन करें, एहसास यानी फील करें। ये अभी हमने चीजें, ये हम प्रैक्टिस करते आ रहे हैं ये चीज की, अब आपको एक्सप्लेन किया जा रहा है कि सबसे पहले कंसंट्रेशन जरूरी है, फिर उसके बाद उसको समझना, और समझकर अपने आप को उसके अंदर इन्वॉल्व करके तसव्वुर करना, और उस चीज को फील करना जो भी आपने पढ़ा है। कुरान की आयत को समझकर बार बार पढ़िए। इन आयत की मुख्तसर तशरीह या तफसीर का गौर व फिक्र के साथ मुताला कीजिए, ये भी बहुत जरूरी है। हम अक्सर जब कोई लफ्ज यहाँ पे कुछ चीज पढ़ रहे थे, तो उसके साथ मुख्तसर तशरीह या तफसीर भी हमने की है। क्यों? ताकि हम इसका सियाको सबाक जो है वो समझ सकें। सिर्फ तर्जमा करने से हम वो चीज नहीं समझ सकते। जहां मुमकिन हो वहां पर तसव्वुर का इस्तेमाल कीजिए, ताकि आप अच्छी तरह गौर व फिक्र कर सकें। मसलन जमीन और आसमान का जिक्र हो, तो उनका फैलाव का तसव्वुर कीजिए और सोचिए कि अल्लाह ताला ने कैसे ये बनाए। रब्बुल आलमीन का जिक्र हो, तो मुख्तलिफ जहानों और उनमें बेशुमार मखलूकात का तसव्वुर करें। जब आप ये तसव्वुर करेंगे, तो आपको अल्लाह ताला की अजमतें ज्यादा महसूस होंगी, और आप उसकी किताब को ज्यादा समझ कर पढ़ेंगे। एहसास कैसे? अगर नेमतों का जिक्र हो रहा हो, तो शुक्र का एहसास अपने अंदर पैदा करें कि अल्लाह ताला, तेरा करोड़ों बार शुक्र है कि तूने हमें ये नेमतें अता की हैं। जन्नत का जिक्र हो, तो शौक और उम्मीद हो कि अल्लाह ताला जरूर हमें जन्नत में दाखिल करेगा। और जहन्नम का जिक्र हो, तो हमें खौफ और डर हो कि कहीं खुदा न खास्ता हमारी किसी गलती की वजह से हम जहन्नम में ना चले जाएं। मुताले में ये चार चीजें हमने देखी थी, दुआ, एहतसाब, प्लान और तबलीग। ये हम हर दफा देखते रहे, हर उसमें क्लास में हमने ये देखा है। अब उसके बाद क्या करना है? ये चीज है तजक्कुर में आ जाएगी। तदब्बुर हो गया, मुतालिया किया, तसव्वुर किया और एहसास। अब तजक्कुर कैसे है? तदब्बुर हो गया, अब अगला स्टेप है तजक्कुर। तजक्कुर के लिए ये चार चीजें आएंगी। सबसे पहली चीज, दुआ। हर अमल की इब्तिदा दुआ से करें। हजरत उकाशा की मिसाल को याद रखें, जैसे ही कोई बात सामने आई, फौरन अल्लाह ताला से दुआ कर लें, ताकि आप साबिकून अल अव्वलीन में से हो जाए, यानी पहल करने वालों में से हो जाए।
ہر عمل کی ابتدا دعا سے ہوتی ہے. جب بھی آپ کسی چیز پہ، قرآن پاک کی کسی آیت پہ غور کر رہے ہیں اور اس کے بارے میں پلان کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس کے لیے سب سے پہلے دعا کریں. اس کے بعد احتساب کریں کہ کیا جو اللہ نے مجھے کہا ہے، جو اللہ نے مجھے کرنے کو کہا ہے، یا جو نہ کرنے کا کہا ہے، میں نے اپنے گزرے ہوئے دن یا ہفتہ یا زندگی کا ایک حصے میں کیا یہ میں نے کام کیے ہیں. اگر نہیں کیے تو اس کے لیے سوچیں کہ کیوں نہیں کر سکے. اس کے بعد پلان کیجئے اگلے دن یا ہفتے کا، جتنے دن آپ پلان، اب آپ کو پتا چل گیا آپ نے کہاں غلط کیا، اب آپ نے اس کو ٹھیک کرنا ہے. کیسے؟ پلان بنانا ہے، اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑنا ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب سے تعلق جوڑنا ہے. تو کیا کرنا ہے اگلے دن یا ہفتے کا؟ اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک ٹائم فکس کر لیں کہ میں نے اس ٹائم پہ قرآن پہ غور و فکر کرنا ہے. اور بہترین طریقہ یہی قرآن کورسز ہیں جو آپ، جسے انشاءاللہ آپ اگلا کورس بھی کریں گے QC2. آپ جب کلاس لیں گے اس کے بعد 10 منٹ 15 منٹ آپ اس پہ غور و فکر کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا تدبر اور تذکر جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. دعا کیوں ضروری ہے؟ قرآن کی ہر آیت عمل کے لیے ہے. اس کے لیے ہمارا دل اور اعضاء دونوں کام کرتے ہیں. ہر عمل کی ابتدا دعا سے کی جاتی ہے. مثال کے طور پر آج ہم تدبر اور تذکر کی بات کریں تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تدبر اور تذکر کی توفیق دے. احتساب. اچھا، اب صرف دعا کافی نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ہم نے دعا کر لی تو اللہ تعالیٰ خود بخود سارا کچھ کر دے گا. نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. مثال کے طور پہ اگر آپ کا بچہ 10ویں جماعت میں ہو اور صرف دعائیں کرتا رہے اور پورا سال نہ کتابیں کھولے نہ اسکول جائے تو کیا وہ پاس ہو سکتا ہے؟ اچھے نمبروں کی سے تو دور کی بات ہے، تو پاس بھی نہیں ہو سکتا. تو اس لیے دعا کافی نہیں ہے، بلکہ احتساب کریں اپنے گزرے ہوئے دن یا ہفتے کا، اور اس کے حساب سے اپنا پلان کریں اگلے دن یا ہفتے کے لیے. ایک سینگ ہے کہ اگر آپ پلان بنانے میں ناکام ہیں تو سمجھ لیں کہ آپ ناکامی کا پلان بنا رہے ہیں. میرے گھر میں ایک چھوٹی سی وال ہینگنگ لگی ہوئی ہے جو مجھے بڑی پسند ہے. اس کے اوپر لکھا ہوا ہے A goal without plan is just a wish. یعنی اگر آپ کوئی مقصد سوچتے ہیں، اپنا مقصد بناتے ہیں، لیکن اس کے لیے کوئی پلان نہیں کرتے تو وہ صرف آپ کی خواہش ہو سکتی ہے، وہ آپ اچیو نہیں کر سکتے. مثال کے طور پہ اگر آپ کھانے کا پلان نہیں بناتے، کھانا کھانے کا، کھانا بنانے کا، تو کیا آپ پلان کرتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے بھوکا رہنے کا پلان کیا. اسی طرح اگر آپ کامیابی کا پلان نہیں بناتے تو آپ ناکامی کا پلان بنا رہے ہیں. مگر پلان کو، قرآن سے ریلیٹڈ پلانز کو چیک کرنا بہت ضروری ہے. کیسے؟ اگر اجتماعی معاملات جیسے فقہی قواعد یا کوئی نیا آئیڈیا ہے تو علماء کرام سے اس کو چیک کرا لیں. یہ میں آنےسٹلی بتاؤں، یہ بھی ہمارا کام نہیں ہے، ابھی ہم اس لیول پہ پہنچے ہی نہیں ہیں. پھر اصل کام ہم جیسے آدمیوں کے لیے کیا ہے، ہم جیسے عام انسانوں کے لیے کیا ہے؟ بہت ساری چیزیں ہیں. مثلا تعلق باللہ، یعنی اللہ سے تعلق. میں نے بار بار آپ کہتے ہیں اللہ سے تعلق جوڑیں. اتباع رسول، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا. فکر آخرت، ذکر، عبادات، اخلاق، معاملات، دعوت، تبلیغ، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بہت ضروری ہے. صحیح بات کا حکم دینا اور غلط بات سے روکنا. ٹیم ورک، اجتماعیت، یہ تمام کام جو یہ وہ ہیں جو ہم، آپ اور میں کر سکتے ہیں ایز اے کامن پرسن، اور یہ بہت ضروری ہے. تبلیغ کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلیغو انی ولو آیت. بلیغو پہنچا دو، انی مجھ سے، میری طرف سے، ولو اگرچہ، آیت ایک آیت ہو. یعنی میری طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری طرف سے اگر ایک آیت بھی سن کر تم آگے پہنچاتے ہو تو وہ بھی ایک تمہاری تبلیغ ہے، اور وہ بھی مطلب اتنا کام بھی بہت ہے. کم از کم یہ کم از کم ہے کہ چاہے ایک آیت ہی کیوں نہ ہو لیکن اس کو اچھے انداز میں پہنچا دو. اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن اور حدیث کی جو بات بھی ہم پڑھ رہے ہیں اس سے، تبلیغ کا مطلب ہی ہے دوسروں تک محبت اور حکمت کے ساتھ بہترین انداز میں پہنچانا. لڑ کے نہیں پہنچانا، تلوار یا غصے سے نہیں پہنچانا، بلکہ بہترین انداز سے محبت اور حکمت کے ساتھ. اس میں اپنا پیسہ، وقت اور صلاحیت کو لگانا ہے، اور جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کی مدد کرنا ہے. اب میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں کہ ہمارے یہاں ہم چاہتے ہیں کہ موسٹلی لوگ جو ہے نا وہ ٹیچرز بنے، جو سیکھتے ہیں وہ سکھائیں. اب کچھ لوگ کسی بھی وجہ سے، ان کے کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں، کچھ ان کی مصروفیات ہوتی ہیں، یا ان کا ایج فیکٹر ہوتا ہے کہ وہ ٹیچرز نہیں بن سکتے، یا مطلب کوئی بھی اس طرح کا جو کام ہے کسی بھی وجہ سے وہ نہیں کر پاتے، تو وہ کیا کریں؟
وہ یہ کر سکتے ہیں اگر وہ فائنینشلی اسٹرانگ ہے، تو وہ قرآن کے لیے جو کام کر رہے ہیں، قرآن کو پھیلانے کا، قرآن کی تعلیمات دینے کا، ان کا فائنینشلی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ جیسے ہم لوگ یہ زوم کا لنک خریدتے ہیں، بعض دفعہ ہم لوگ خود خریدتے ہیں، بعض دفعہ ہمیں سپورٹ لوگ کر دیتے ہیں کہ کچھ اماؤنٹ وہ دے دیتے ہیں، کچھ ہم لے لیتے ہیں، تو اس طرح سے ہمیں تھوڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ یا ایک جو بہت بڑا، بہت سارے لوگ یہ کام کرتے ہیں کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی ساتھی ہے وہ بکس نہیں پرچیز کر سکتا، تو کوئی اور ساتھی جو ہے وہ اس کو بک جو ہے وہ بکس لے کے گفٹ کر دیتے ہیں۔ بہت سے طریقے ہیں جہاں پہ آپ یہ پیسے لگا سکتے ہیں اپنے، اگر آپ فائنینشلی اسٹرانگ ہیں تو اپنے پیسے اللہ کی راہ میں لگانے کا ایک بہترین طریقہ ہے کہ قرآن سیکھنے اور سکھانے پہ لگا دیں۔ صلاحیت کو کیسے؟ اگر آپ میں کوئی ابیلٹی ہے، جیسے ہمارے ساتھ ایسے لوگ ہیں جو کمپیوٹرز کے ایکسپرٹ ہیں، وہ ہمیں ٹیکنیکل چیزوں میں یہ، جی بالکل، ایجڈ لوگ فائنینشلی ہیلپ کر سکتے ہیں اگر وہ فائنینشلی اسٹرانگ ہو تو، بالکل صحیح۔ اپنی ابیلٹیز ہمیں ہمارے ساتھ، یا جو لوگ قرآن پڑھا رہے ہیں، جیسے ٹیکنیکلی ہم نے فلائر بنانا ہے، ہم نے ایڈیٹنگ کرنی ہے، ہمارے سلائڈس کو میں کوئی ایشو آ رہا ہے یا کوئی بھی ٹیکنیکل ایشو ہے، اس کے لیے ہمیں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں۔ ایسے لوگ ہیں جو ہمیں الحمدللہ بغیر کسی فائدے کے، بغیر کسی مطلب جو ہم ان کو پے بھی نہیں کرتے، اور وہ ہمارے لیے کام، اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کام جو وہ ہمارے لیے کرتے ہیں جن سے ہمارا کام آسان ہو جاتا ہے۔ یہ اس طریقے سے آپ، اگر آپ خود نہیں بھی کر سکتے، اپنا وقت، پیسہ اور صلاحیت، کم از کم یہ ضرور کریں۔ جو بھی چیز آپ کے پاس وقت ہے، جیسے ہمارے کورسز میں اب تو اس وقت اسٹوڈنٹس کم ہے، زیادہ ہوں تو ہمارے ایسے اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز یا دوسرے ساتھی ہوتے ہیں جو کورس کر چکے ہیں، وہ ہمیں ورک بکس چیک کرنے میں ہیلپ آؤٹ کر دیتے ہیں۔ اس طرح بہت سے چھوٹے چھوٹے کام ہیں جو ہم ایک دوسرے کے لیے کر سکتے ہیں اپنا وقت، پیسہ اور صلاحیت لگا کر۔ اب آپ کو ایک اہم نوٹ، اگلے اسباق میں، جب بھی ہم نے 2 اسباق میں آیات پڑھنی، بلکہ 3 میں، تیسرے میں بھی جب ہم آیات تو پڑھیں گے، اور اس کار کو اسی طرح پڑھنا ہے، یعنی کیا کرنا ہے؟ ہر آیت کا غور سے مطالعہ کریں گے، تصور کا استعمال کریں گے اور احساس کے ساتھ پڑھیں گے۔ پہلے بھی کر رہے تھے لیکن اب ہمیں سمجھ آ گئی کہ ہم نے ایکچولی کرنا کیسے۔ آیت کے مضمون کے حساب سے اللہ سے دعا کریں گے، اور پھر اس دعا کی روشنی میں خود کے گزرے ہوئے دنوں کا محاسبہ کریں گے اور اگلے دنوں کا پلان بنائیں گے۔ اور سب سے اہم بات، جو ہم نے سیکھا اسے دوسروں تک پہنچائیں گے تاکہ ہم اپنی ذمہ داری پوری کر سکیں اور ان کی نیکی کا ثواب ہمیں بھی ملے۔ اگر آپ کسی کو سکھاتے ہیں اور وہ اس کو سیکھ کے اس پہ عمل کرتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی ثواب ملے گا، اور اگر وہ آگے کسی اور کو سکھاتا ہے، آپ کی وجہ سے کوئی سیکھتا ہے، تو وہ ثواب بھی آپ کو ملے گا، یعنی یہ ثواب آگے سے آگے ملٹی پلائی ہوتا جائے گا۔ میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس سے ایک بات کہتی ہوں کہ آپ جو بھی ہر کلاس میں بات، اچھی بات سیکھیں نا، کوئی ایک بات کم از کم جا کر کلاس کے بعد اپنے گھر میں کسی کو بھی، یا اپنے گھر میں سب لوگوں کو، یا کسی کو، اپنی ماں باپ، بہن بھائی، ہسبینڈ وائف، کسی کو بھی، جو بھی آپ کے گھر میں ہیں، دوست ہیں، ان کو ضرور سکھائیں۔ اس سے آپ بھی سکھانے والوں میں سے ہوں گے اور اس کا آپ کو ثواب ملے گا، بالکل، مطلب اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دیں گے، اور وہ آگے جب اس کو سیکھ کے عمل کریں گے تو اس کا ثواب بھی آپ کو ملے گا۔ سکھانے کا ثواب تو ملے گا لیکن ان کے کام کرنے کا ثواب بھی آپ کو ملے گا۔ اب ایک چیز جو پچھلی آیات اور دیگر آیات کی روشنی میں ہمیں قرآن کے حقوق ہم سب کو پتا ہونے چاہیے۔ یہ اکثر ہمیں نہیں پتا ہوتا ہے کہ قرآن کے، ہم سے کوئی کوشچن کرے نا تو قرآن کے حقوق کیا ہیں، تو ہمیں آنےسٹلی اسپیکنگ نہیں پتا ہوتے۔ قرآن کے 6 حقوق ہیں۔ سب سے پہلا حق ہے ایمان رکھنا۔ الحمدللہ ہم سب قرآن پہ ایمان رکھتے ہیں کہ یہ اللہ کی آخری کتاب ہے۔ پڑھنا، الحمدللہ یہاں بھی ہم پڑھتے بھی ہیں۔ تیسری چیز آ جاتی سمجھنا۔ یہاں ہم تھوڑا سا، ہم کیونکہ عربی زبان نہ جاننے کی وجہ سے تھوڑا سا پیچھے ہیں۔ اب ہم نے اس کام کا آغاز کر دیا ہے کہ ہم نے اس کو سمجھنا شروع کر دیا ہے۔ اب اگلا سٹیپ ہے، بالکل صحیح سسٹر شمیم، شیطان ہر وقت اپنا کام کر رہا ہے اور ہم نہیں کر رہے ہیں۔ سمجھنے کے بعد تدبر کرنا ہے، غور و فکر کرنا ہے تاکہ ہم اس پر عمل کر سکیں، اور جب ہم خود عمل کریں اور اس کے بعد ہم اس کو پھیلائیں۔ یہ قرآن مجید کے حقوق ہیں، 6 حقوق آپ نے یاد رکھنے ہیں۔ نمبر 1 ایمان رکھنا، نمبر 2 پڑھنا، نمبر 3 سمجھنا، نمبر 4 تدبر کرنا، نمبر 5 عمل کرنا، اور نمبر 6 پھیلانا۔ یہ حقوق آپ کو پتہ بھی ہونے چاہیے اور آپ کو ان کو پورا بھی کرنا ہے۔ اب بغیر سمجھے تدبر اور تذکر نہیں ہو سکتا، یعنی مقصد نزول پورا ہی نہیں ہو سکتا۔ آج ربی دعا کریں
اور پلان بنائیں کہ کچھ بھی ہو جائے انشاءاللہ تعالی ہم قرآن سیکھنے کا پروگرام مسلسل جاری رکھیں گے۔ یہاں پہ ہم چھوٹی سی بریک لیتے ہیں 30 سیکنڈ کی، اور اس کے بعد ہم گرامر کی طرف بڑھتے ہیں۔ الحمدللہ، اگر ہمارے دل پہ اثر ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ابھی بھی آ، اپنا اللہ تعالیٰ سے قرآن سے تعلق جوڑنے میں اپنا قدم اٹھا چکے ہیں۔ آپ یقین کریں، اگر آپ دل پہ اثر نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا دل اتنا سخت ہو چکا ہے کہ ہمیں یہ باتیں سمجھ بھی نہیں آ رہی۔ جزاک اللہ۔ چلیں جی، اب سبق نمبر 17 کی بی پارٹ یعنی گرامر میں فعل امر اور نہیں پڑھیں گے، ادرب اسما علم اور ایمل۔ سب سے پہلے گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور سب مل کر کیجئے۔ اسم کی 3 قسمیں، سوری الفاظ کی 3 قسمیں ہم سب اب شروع سے پڑھتے آ رہے ہیں، اب تو سب کو سمجھ آ گیا کہ اسم فعل حرف۔ اسم کسی کا نام یا صفت، اور اس کی نشانیاں کیا ہوں گی؟ شروع میں الف لام ہوگا، یا آخر میں 2 پیش 2 زبر یا 2 زیر ہوں گے، یا واو نون یا نون الف تا ہوگا۔ فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے، حرف جو اسموں اور فعلوں کو ملائے۔ الحمدللہ اسم اور حرف ہم پڑھ چکے ہیں، فعل ہم پڑھ رہے ہیں۔ فعل میں بھی ہم فعل مضارع، فعل ماضی اور فعل مضارع پڑھ چکے ہیں، فعل امر اور نہیں ہم پڑھ رہے ہیں۔ فعل ماضی جو ہو گیا، پرفیکٹ ٹینس جو کنفرم ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہو چکا ہے۔ فعل مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا فیوچر میں ہوگا۔ اور فعل امر حکم دینا یا گزارش کرنا، اور فعل امر کو فعل امر اور نہیں بھی کہتے ہیں۔ امر اس کے ذریعے کسی کام کا حکم یا دعا کی درخواست کی جاتی ہے، نہیں اس کے ذریعے کسی کام کے نہ کرنے کا حکم یا درخواست کی جاتی ہے۔ لیکن یہ ذہن میں رکھیے کہ اگر صرف فعل امر بھی لکھا ہوا ہے نا، تو اس سے مراد فعل امر اور نہیں دونوں ہوں گے۔ اچھا، یہ فعالہ کا ٹیبل سسٹر شمیم آپ کروا دیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فعلا اس نے کیا، فعالو ان سب نے کیا، فعالتا آپ نے کیا، فعالتو میں نے کیا، فعالتم آپ سب نے کیا، فعالنا ہم سب نے کیا۔ یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلونا وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلونا آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں۔ افعل کر، افعلو کرو، لا تفعل مت کرو، لا تفعلو مت کرو، مت کر مت کرو، جزاک لا اللہ، تفعلو۔ بالکل ٹھیک۔ اب ناصرہ کا ٹیبل سسٹر آمنہ آپ کروائیں گی۔ نصر اس نے مدد کی، نصر نصر نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ ینصرو وہ مدد کرتا ہے، ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں، تنصر آپ مدد کرتے ہیں، انصرو میں مدد کرتا ہوں، تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں، تنصرو ہم ننصرو، سب مدد کر ننصرو، سوری ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں۔ انصر انصر، انصر انصر، انصر انصر مدد کر، انصرو مدد کرو، لا تنصرو مت مدد کرو، لا تنصرو مت مدد کرو۔
جزاک اللہ سسٹر، بس لا تنسرو نہیں ہے، لا تنسر اور لا تنسرو، کیونکہ یہ میں نے پچھلے لیسن میں بتایا تھا کہ کمپیوٹر کی وہ تھوڑی سی اس طرح کی فارمیشن ہوتی ہے کہ جو جزم ہے وہ بھی پیش کی طرح فیل ہوتی ہے، غور کرنا پڑتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ناصرہ کے پیٹرن پہ فعل امر میں الف پہ پیش آئے گا، باقی اور کہیں پہ بھی نہیں آئے گا، ٹھیک ہے؟ تو انصر اور انصرو اسی لیے ہے ناصرہ کے پیٹرن پہ، ناصرہ، ذکرہ، خلقہ، آبادہ، یہ کوئی بھی اگر ہوگا تو ان الف پہ، امر میں الف پہ پیش آئے گا، باقی سب میں زبر آئے گی، امر سوری زیر آئے گی۔ آج کے سبق میں ہم کچھ اور افعال سیکھیں گے۔ سب سے پہلے ہم نے سیکھا تھا سوری فاتحہ کا پیٹرن، پھر ناصرہ کا پیٹرن، اور اب آ گیا دارابا۔ دارابا کے پیٹرن پہ ہم نے ایک ہی دارابا ہی اس کورس میں اس کی پریکٹس کی ہے۔ تو دارابا سے فعل امر نہیں، ادرب مار، ادربو مارو، لا تدرب مت مار، لا تدربو مت مارو، ادرب ادربو، لا تدرب لا تدربو۔ جی، کون کروائے گا؟ سسٹر آمنہ، چلے سسٹر آمنہ آپ کروا دیں۔ اضرب مار، اضربو مارو، لا تضرب مت مارو، لا تضربو مت مارو۔ جزاک اللہ۔ ویسے تو مت مارو ٹھیک ہے، لیکن ہم فرق کرنے کے لیے ہم یہ کرتے ہیں کہ اس کو مت مار اور مت مارو کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سسٹر شمیم آپ یہ دارابا کا پورا ٹیبل امر اور نہیں کے ساتھ کروا دیں۔ جی بسم اللہ۔ دارابا اس نے مارا، دارابو سب نے مارا، دربتا آپ نے مارا، دربتو میں نے مارا، دربتم آپ سب نے مارا، دربنا ہم سب نے مارا۔ یدربو وہ مارتا ہے، یدربونا وہ مارتے ہیں، تدربو آپ مارتے ہیں، ادربو میں مارتا ہوں، تدربونا آپ سب مارتے ہیں، ندربو ہم مارتے ہیں۔ ادرب مار، ادربو مارو، لا تدرب مت مارو، مت مار، لا تدربو مت مارو۔ جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک۔ اب یہ دیکھیں، ادرب مار، جواب کیا ہوگا؟ ادربو میں مارتا ہوں، ادربو مارو، ندربو ہم سب مارتے ہیں، جمع کے لیے آ گیا نا۔ اب اس کے ساتھ ہم نے ایک لفظ لگا دیا القرہ۔ القرہ کا مطلب ہے فٹ بال، تو ادرب القرہ فٹ بال کو مارو، ٹھیک ہے؟ سسٹر آمنہ میں کوشچن کرتی ہوں، آپ آنسر کریں۔ ادرب القرہ، اضرب القرى، ادرب القرہ۔ نضرب القرى۔ جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک۔ اب اگلا پیٹرن تھا سامیہ کا۔ سامیہ کے پیٹرن پہ ہم نے 3 افعال کیے ہیں، کون کون سے؟ سامیہ، عاملہ اور عالمہ۔ سب سے پہلے ہم سامیہ کا فعل اور امر اور نہیں دیکھ لیتے ہیں۔ اسما سن، اسمعو سنو، لا تسمع مت سن، لا تسمعو مت سنو۔ اسما اسمعو، لا تسمع لا تسمعو، اسمعو سن، سوری اسمع سن، اسمعو سنو، لا تسمع مت سن، لا تسمعو مت سنو۔ جی سسٹر شمیم آپ کروائیں گے؟ جی، اسما سن، اسمعو سنو، لا تسمع مت سن، لا تسمعو مت سنو۔ جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک۔ اب یہ سامیہ کا پورا ٹیبل، ماضی، مضارع اور امر، سسٹر آمنہ آپ کروائیں۔ سمع اس نے سنا، سمعو ان سب نے سنا، سمعتا آپ نے سنا، سمعتو میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا۔ یسمعو وہ سنتا ہے، یسمعونا وہ سنتے ہیں، تسمعو آپ سنتے ہیں، اسمعو میں سنتا ہوں، تسمعونا آپ سب سنتے ہیں، نسمع نسمع ہوگا نا میم، یہ جی نسمع۔ نسمع ہم سنتے ہیں۔ اسمع سن، اسمعو سنو، لا تسمع مت سن، لا تسمعو مت سنو۔ جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک، ماشاء اللہ سے۔ اور بس یہ سامیہ اس نے سنا اور سامیو ان سب نے سنا، اس اور ان سے نا مفہوم چینج ہوتا ہے، اس اور ان غائب کے لیے نا، دور والے کے لیے۔ اسما سن، اسمعو میں سنتا ہوں، اسمعو سنو، نسمعو ہم سب سنتے ہیں۔ اور اسما کے ساتھ القرآن کا اضافہ کر لیں گے۔ تو سسٹر شمیم میں کوشچن کرتی ہوں، آپ آنسر کیجیے گا۔
اسماعیل جی قرآن، اسماء القرآن، اسماعیل قرآن. نسمع القرآن. جزاک اللہ سسٹر. اب سامیہ کے پیٹرن پہ ہے عالمہ. عالمہ کا فعل امر اور نہیں ہم ایک دفعہ کر لیتے ہیں. علم جان، علم جانو. عالمہ ہوتا ہے نا اس نے جانا، تو علم جان، علم جان لو. لا تعلم مت جان، لا تعلم مت جان لو. علم علم، لا تعلم لا تعلم. جی سسٹر آمنا آپ کروائیں. علم جان، علم جان لو. لا تعلم مت جان، لا تعلم مت جان لو. جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک. اچھا، علم کا آپ نے جواب دینا ہے. علم صوفہ صرف جلدی کے لیے لگایا، باقی جواب وہ جو ہم نے علم کا پڑھا تھا وہ ادرب کا یا اسما کا پڑھا تھا اسی طرح سے ہوگا. علم، اس کا جواب کیا ہوگا؟ جی شمیم بالکل ٹھیک. نہیں علم جان، تو اس کا جواب عالم ہوگا. میں جانتا ہوں، کیونکہ جو امر اور نہیں ہے اس کا جواب ہمیشہ اپنی طرف اشارہ کر کے ہوتا ہے، کیونکہ ہم ہمیشہ سامنے والے کو حکم یا درخواست کرتے ہیں، تو اس کے جواب میں ہمیشہ اپنی طرف کا اشارہ ہوگا. جمع ہے تو جمع، واحد ہے تو واحد. تو یہاں پہ علم واحد ہے تو عالم، سوف عالم، میں جلد جانوں گا. اب یہ عاملہ کا ہم امر اور نہیں کا ٹیبل کر لیتے ہیں. بالکل اسی طرح سے ایمل عمل کر، ایملو عمل کرو. لا تعمل مت عمل کر، لا تعملو مت عمل کرو. ایمل ایملو، لا تعمل لا تعملو. جی سسٹر شمیم آپ کروائیں. جی اعمل عمل کر، اعملو عمل کرو. لا تعمل مت عمل کر، لا تعملو مت عمل کرو. جزاک اللہ سسٹر. اچھا اس پہ ذرا غور کر کے نا مجھے اس کا مطلب بتائیں. فعمل خیرن، فا کا مطلب آپ کو پتا ہے، ایمل کا پتا ہے، خیرن کا پتا ہے. اب آپ سوچیں اس کا کیا ہوگا جواب. نہیں شمیم دوبارہ سوچیں. وہ تو متارے ہو جائے گا نا، بس میں عمل کرتا ہوں. اچھا ہم اس کی بات کر رہے ہیں امر کی. جی سسٹر شمیم بالکل ٹھیک. فا پس ایمل عمل کر، الخیرن اچھا. الگ الگ کر کے کر لینا پھر آسانی ہو جاتی ہے. چلیں جواب دیجئے. لا تعملو شرن، لا تعملو شرن. جمع ہے تو جواب سوچ کے دیجیے گا کہ کیا آئے گا. دوبارہ سوچیں شمیم. تعملو جمع ہے، لا تعملو شرن، مت برا کام مت کرو، مت کام کرو برا. آملو اور یاملو دونوں واحد ہیں، اور آملو تو چلیں پھر بھی پاسبل ہے کہ اپنی طرف، یاملو تو ہے بھی غائب کے لیے. جی بالکل ٹھیک. لا نعملو شرن. اب ہمارے فعل کے چار نمونے جو ہیں ان کے ہمارے مدار سوری افعال کے پیٹرن جو ہیں وہ تیار ہو گئے. کون کون سے؟ سب سے پہلے فا سے فتح یفتح افتح. اس کے پیٹرن پہ کون کون سے ہیں؟ فعل یفعل افعل، جعل یجعل اجعل. اگر آپ سے پوچھتے ہیں کہ اس کورس میں ہم فا یعنی فتح کے پیٹرن پہ کون کون سے افعال پڑھے ہیں، تو فتح، فعل اور جعل ہم نے پڑھے ہیں. اگلا ہے نصرہ، نون سے. نصرہ ینصرو انصر، خلق یخلق اخلق، ذکر یذکر اذکر.
आबादा या बुदू उबुद, यानी नासरा नून यानी नासरा के पैटर्न पे हमने कौन कौन से अफ़ाल पढ़े? नासरा, खलका, जाकरा, आबादा, 4। ठीक है। उसके बाद अगला आता है दाराबा। दाराबा से हमने एक ही पढ़ा है, दाराबा यद्रिबु इद्रिब, द्वाद, जहां पे द्वाद लिखा होगा ना कि इसका बाप द्वाद है, इसका मतलब है वो दाराबा। जहां पे नून लिखा होगा वो नासरा है, जहां पे फे लिखा होगा फतह है। और चौथा जो है वो सीन से सामिया। सामिया यस्माउ इस्मा, आलिमा यअलमु एलम, आमिला यअमलु एमल। यानी हमने सीन यानी सामिया से कौन से पढ़े हैं? सामिया, आलिमा और आमिला। अब आपको पता चल गया कि ये चारों किस किस तरह से डिफरेंट किए गए हैं। ये चार फेल के चार अहम नमूने यानी अबवाब। ये बेसिक चीज है फेल में। आपको अब इसके कोर्स के बाद पता नहीं चाहिए कि अरबी में आने वाले तमाम अफाल इन चार में से, तमाम तीन हरफी अफाल इन चार में से किसी एक पैटर्न पे होंगे। फा नून स्वाद, सॉरी, फा नून द्वाद और सीन। फतहा, नसरा, दरब और सामिया। और उसमें जहां तब्दीली आ रही वो देखें, उसको सर रेड किया हुआ, यहाँ तो थोड़ा सा आगे पीछे हुआ हुआ, ये यहाँ पे आपको सही पता चल रहा है। अच्छा, अब इसके लिए ना आपको एक छोटी सी टिप देते हैं याद रखने के लिए, एक छोटी सी एक नज़म है। पहले हम इन चार स्टाइल को दोहराते हैं जो हमने नमाजी कोर्स में सीखे, यानी फतहा, यफ्तहू, नासरा, यंसुरु, दाराबा, यद्रिबु, सामिया और यस्माउ। फतहा, उसने खोला। अगर कुरान खोलोगे, नासरा, उसने मदद की तो अल्लाह की मदद आएगी। दाराबा, यद्रिबु, दाराबा, उसने मारा वरना मार पड़ेगी। सामिया यस्माउ, सामिया वो सुनता है, सॉरी उसने सुना तो इसलिए सुन लो। फातहा से अगर कुरान खोलोगे, नासरा से तो अल्लाह की मदद आएगी, दाराबा वरना मार पड़ेगी, सामिया इसलिए सुन लो। इसकी मदद से आपको ये चार अब्वाब याद रखने बहुत आसान हो जाएंगे, क्योंकि ये उर्दू की नज़म में आप बड़े आराम से याद कर सकते हैं कि अगर कुरान खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी वरना मार पड़ेगी। खोलना फतहा, मदद नासरा, मार दाराबा और सुनना सामिया। आज का नुक्ता तालीम। आज का नुक्ता तालीम, पिछले सबक में हमने याद रखने का एक बहुत ही अहम राज सीखा था। वो राज क्या था कि अगर हम अल्फाज को मिसालों से सीखेंगे, वो मिसालें जो हम जानते हैं, जो हम जानते हैं, ये बात मैंने पिछले सबक में भी की थी। आप अगर मिसालों से याद रखेंगे तो मानी जल्दी याद होंगे, मानी जल्दी याद आएंगे, और एक लफ्ज का मानी दूसरे में मिक्स नहीं होगा, यानी गड़मड़ नहीं होगा। अब इस कोर्स का एक खास राज ये है कि हर एक मिसाल जो इस कोर्स में दी गई है वो नमाज से यानी आसान है, क्योंकि हम अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं और हमने बहुत बचपन में नमाज सीख ली थी। जानी पहचानी है क्योंकि हम रोज 5 दफा पढ़ते हैं, तो हमारे लिए जानी पहचानी तो है। रूहानी यानी जज्बाती है, यानी हमारे लिए इमोशनल एक अटैचमेंट भी है इसके साथ, और बार बार इस्तेमाल में आने वाली। इसलिए नमाज के हर एक लफ्ज के मानी को अच्छी तरह याद कीजिए। और कुरान पढ़ते हुए अगर किसी नमाज के में आने वाले किसी लफ्ज का मानी याद ना आए तो पूरी आयत या जिक्र को याद कर लीजिए। फर्ज करें आपने पढ़ा, कुरान पाक में लफ्ज आया सिरात, अब आपको नहीं पता याद आ रहा उसका मतलब क्या है, दोहरा ले, इहदिन सिरातल मुस्तकीम, हिदायत दे हमें रास्ते की सीधे, आपको याद आ जाएगा। कोई भी ऐसा लफ्ज आया जो आपने नमाज के कोर्स में पढ़ा हुआ है तो वो आपको याद आ जाएगा। फर्ज करें आपने पढ़ा है कुफुवन, तो हम सूरह इखलास की आयत वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद, और नहीं है कोई उसका हमसर, तो कुफुवन का हमें याद आ जाएगा हमसर या बराबरी। अल्हम्दुलिल्लाह, याद रखिए सबक नंबर 17 के अख्ताम तक हमने 208 अल्फाज सीख लिए, जो कुरान में 39,571 बार आए हैं। और इंशाल्लाह ताला हम बहुत जल्द अपने टारगेट को पहुंच जाएंगे। 7 होमवर्क नहीं हम भूला करें, 2 तिलावत के, और ये होमवर्क सिर्फ इस कोर्स के लिए नहीं है, बल्कि आपने ये अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना है। 5 मिनट मुसहफ से देखकर, 5 मिनट हाफजे से, 2 पढ़ने की किताब से, पॉकेट बुक या शीट से इस कोर्स का लफ्जी तर्जुमा और कवायद का MP3 सुनना, अपने साथी से कोर्स की बातें करना, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करना। आप मुंतखब हैं, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है, अल्लाह के इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, रब्बी जिदनी इल्मा, अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा।
पॉकेट बुक या हिफाजतमनी की शीट को कभी ना भूला करें। टीचर बनिए, आपने इस सबक में जो सीखा उसको सिखाना बहुत आसान है, तो फिर सिखाइए। सबसे बड़ा फायदा आपको होगा, आप खुद अच्छा सीखेंगे। ट्रेनिंग चाहिए होगी तो वो भी मिलेगी इंशाल्लाह ताला। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा।